बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आपको रियल टॉक टीवी में खुश आमदीद। तो जी नाजरीन, आज मैं फिर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ कुछ नई न्यूज़ लेके, और आज हम बात करेंगे PDM के बारे में। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट अपोजिशन पार्टीज़ ने जो हुकूमत के ख़िलाफ़ इत्तेहादी तहरीक चलाई थी हुकूमत को प्रेशराइज करने के लिए, कल उसका सबसे बड़ा सरबराही इजलास हुआ है और उसमें आसिफ अली जरदारी, नवाज शरीफ, इन दोनों ने वीडियो कॉल के ज़रिए शिरकत की है और मरियम नवाज़ ने भी इसमें फ़िज़िकली शिरकत की है। इस इजलास में आसिफ अली जरदारी ने वीडियो कॉल के ज़रिए एक कमाल का बयान दिया है, कमाल की स्पीच कर दी है जिसने सबको हैरान करके रख दिया है। आसिफ अली जरदारी ने मियां नवाज शरीफ के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज खड़ा कर दिया है और लॉन्ग मार्च का जो एक डर और खौफ सा फैलाया हुआ था इन लोगों ने, अपोजिशन पार्टीज़ ने, कि लॉन्ग मार्च के बारे में ये सब कुछ कह रहे थे कि हुकूमत को ब्लैकमेल करके प्रेशराइज कर दिया जाएगा। रिज़ाइंस के बारे में बातें की गई। मौलाना फजलुर रहमान ने भी इजलास किया था। इस सब पे आसिफ अली जरदारी ने एक बहुत ही बड़ी बेवकूफ़ी कर दी है, एक बहुत बड़ी अहमकाना हामी भर ली है आसिफ अली जरदारी साहब ने। 15 बातें की हैं इन्होंने इस स्पीच में, 15 नकात बयान किए हैं उन्होंने इस PDM में होने वाली स्पीच में। वो सब इस वीडियो में आपसे डिस्कस करूंगी मैं, और साथ ही साथ PDM का क्या फ्यूचर होगा वो भी हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। ये भी मैं आज आपको बताऊंगी कि आसिफ अली जरदारी की इस स्पीच में उन्होंने जो अपोजिशन पार्टीज़ जो कि PDM में शामिल थी उन पे क्या बिजली गिराई है और उनका क्या रिज़ल्ट आया है, अपोजिशन पार्टीज़ का क्या कहना है जरदारी की स्पीच पे, इन 15 नकात पे, वो सब कुछ हम इस वीडियो में आज डिस्कस करेंगे। लेकिन नाजरीन, ये सब पे बात करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर करें, रियल टॉक टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलें और मज़ीद मालूमात के लिए बेल आइकन को दबाना मत भूलें। तो जी नाजरीन, हुआ कुछ ऐसे है कि आसिफ अली जरदारी को जब PDM के सरबराही इजलास में मौका दिया गया कि वो भी अपने हकायात बयान करें कि PDM को फिर से कैसे स्ट्रॉन्ग बनाया जाए, कैसे फिर से PDM के अंदर तहरीक चलाई जाए हुकूमत के ख़िलाफ़। ऐसी क्या तहरीक हो जिससे हुकूमत सच में डर के, प्रेशराइज्ड हो के ब्लैकमेल हो जाए और लॉन्ग मार्च से पहले ही ये सारा मामला हो जाए। मौलाना फजलुर रहमान का भी कहना था कि लॉन्ग मार्च का कोई फ़ायदा नहीं, आपको लॉन्ग मार्च नहीं करनी चाहिए कि जब तक आपने पार्लियामेंट से इस्तीफ़े नहीं देने। मौलाना फजलुर रहमान का एक्चुअली कोई फ़ायदा नहीं है पार्लियामेंट में। उनका मौक़िफ़ है कि पार्लियामेंट से रिज़ाइन भी दे दी जाए तो उनको तो कोई फ़र्क पड़ना नहीं है, क्योंकि उनके पास इस दफ़ा सीट्स हैं ही नहीं। इस सब के बाद मुस्लिम लीग नून अब खुल के सामने आ चुकी है। पहले तो वो लोग फिर भी कुछ डर रहे थे, कुछ उनको खदशात थे, लेकिन अब वो खुल के लड़ना चाहते हैं। ना सिर्फ PTI की हुकूमत से भी लड़ना चाहते हैं, बल्कि वो इस्टेब्लिशमेंट और इदारों से भी खुल के लड़ना चाहते हैं। और इसीलिए नून लीग ने, मियां नवाज शरीफ ने मौलाना फजलुर रहमान के इस मुतालबे की हमायत कर दी है कि लॉन्ग मार्च से पहले रिज़ाइन दिए जाए पार्लियामेंट से। तो जी नाज़रीन, इससे पहले आपको याद होगा कि लास्ट PDM के इजलास में, PDM के पिछले इजलास में मियां नवाज शरीफ ने कहा था कि लॉन्ग मार्च को इस्लामाबाद ले जाने का कोई फ़ायदा नहीं है। लॉन्ग मार्च करनी ही है तो रावलपिंडी की तरफ की जाए, जिसका कोई फ़ायदा भी हो। लेकिन उस पे बिलावल भुट्टो ने उसी वक्त साफ साफ कह दिया था कि आपके इस नज़रिए पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इत्तेफाक नहीं करती और हम इस्लामाबाद की बजाय रावलपिंडी की तरफ लॉन्ग मार्च करें, ऐसा कुछ भी नहीं होगा, हम इस्लामाबाद की तरफ ही लॉन्ग मार्च करें। उनका मौक़िफ़ भी नाज़रीन अपनी तरफ से ठीक है कि वो नहीं चाहते कि इस्टेब्लिशमेंट को इस सारे मामले में घसीटा जाए। वो कोई भी ऐसी लड़ाई नहीं चाहते जो फ़ौज के साथ हो। उनका भी अपनी तरफ वो ठीक है, उनकी सोच भी ठीक है। जबकि नवाज़ शरीफ चाहते हैं कि ये लॉन्ग मार्च रावलपिंडी की तरफ किया जाए और GHQ के सामने जाके धरना दे दिया जाए।
لیکن ناظرین کل کے پی ڈی ایم کے صدارتی اجلاس میں جب مولانا فضل الرحمان اور نواز شریف پارلیمنٹ سے ریزائن کے اوپر فورس کر رہے تھے پی ڈی ایم کے ممبران کو، تب جب زرداری کی باری آئی تو آصف علی زرداری نے جو 15 باتیں سامنے رکھی، 15 نکات سامنے رکھے، وہ میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں۔ انہوں نے سب سے پہلے تو یہ کہا کہ یہ پہلی بار نہیں ہے کہ پاکستانی ڈیموکریسی نے دھاندلی کا سامنا کیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ سینٹ چیئرمین الیکشنز میں جو دھاندلی ہوئی ہے وہ پہلے بھی ہوتی آئی ہے، یہ کوئی نئی بات۔ پھر ان کا کہنا تھا کہ میں نے اپنی زندگی کے 14 سال جیل میں گزارے ہیں، تو نواز شریف صاحب آپ بھی ہمت کریں اور ملک واپس آنے کی کوشش کریں اور ملک واپس آئیں تاکہ یہ جو ہم پلاننگ کر رہے ہیں اس پہ عمل برآمد کر سکیں۔ آصف علی زرداری صاحب نے ایگزیکٹ ورڈز ایسے یوز کرتے ہوئے میاں نواز شریف صاحب کو مخاطب کیا کہ پلیز میاں صاحب، خدا کا واسطہ ہے آپ پاکستان آنے کی ہمت کر لیں۔ اب ہم نے الیکشن جو لڑے ہیں، ہم نے ادھر جتنی جدوجہد کی ہے، ہم لڑے ہیں، پی ڈی ایم کے پلانز پہ رد عمل کیا ہے، لیکن آپ کا سینیٹر اسحاق ڈار، جس کو آپ نے 3 سال سے سیٹ پہ منتخب کر کے رکھا ہوا ہے، وہ وہاں آئے ہی نہیں، ووٹ ہی نہیں ڈالا۔ آپ وہاں بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کے سمدھی صاحب اسحاق ڈار صاحب یہاں جن کو ووٹ ڈالنے آنا چاہیے تھا اور وہ نہیں آئے۔ آصف علی زرداری کا اور یہ بھی کہنا تھا کہ اگر لڑنا ہے تو اب سب کو جیل جانا پڑے گا، اور نواز شریف کو ڈائریکٹ انہوں نے یہی کہا کہ اپنی ہمت کو بڑھائیں، ملک واپس آئیں تاکہ تحقیق جو پی ڈی ایم میں بنائی جا رہی ہے حکومت کے خلاف، اس پہ عمل کیا جا سکے اور اس کے ریزلٹس کوئی پازیٹیو آئیں۔ آصف علی زرداری کا یہ بھی کہنا تھا کہ نواز شریف صاحب یہ جو آپ پلانز بنا رہے ہیں، یہ ایسے عمل نہیں ان پہ کیا جائے گا جب تک آپ پاکستان نہیں آئیں گے۔ 1986 اور 2007 میں جیسے لانگ مارچ ہوئی تھی بے نظیر بھٹو کی آمد پہ، اسی طرح کی کوئی لانگ مارچ کرنی پڑے گی۔ لانگ مارچ یہ ہم راولپنڈی کی طرف نہیں کر سکتے، ہمیں یہ لانگ مارچ اسلام آباد کی طرف ہی کرنی ہوگی۔ یہ سب کچھ ایسے نہیں چلے گا، کیونکہ ناظرین اطلاعات میں یہ آ چکا ہے کہ نون لیگ یہ پلان بنا رہی ہے کہ اس ساری لانگ مارچ میں وہ ایک گروپ ایسا بنا لیں گے جس کو وہ باروں بار وہ یہ شو کرائیں گے کہ ان پہ ہمارا کوئی اختیار نہیں ہے، اور ان کو اندروں اندر ہی GHQ کی طرف دھرنا دینے بھیج دیا جائے گا۔ ناظرین، نون لیگ صرف اور صرف یہ چاہتی ہے کہ وہ لانگ مارچ کے ذریعے اسٹیبلشمنٹ کو اس میں گھسیٹ کے اسٹیبلشمنٹ سے اور باقی ملکی اداروں سے لڑ سکے، کیونکہ اب وہ بالکل کھل کے سامنے آ گئی ہے اور لڑنا چاہتی ہے۔ لیکن آصف علی زرداری کا یہ موقف تھا کہ ہم اسٹیبلشمنٹ کو بیچ میں نہیں گھسیٹنا چاہتے، ہمارا موقف صرف اور صرف حکومت کی دھاندلی کو ختم کرنا ہے اور ہماری لڑائی صرف حکومت سے ہے۔ آصف علی زرداری کا کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی تب تک پی ڈی ایم کا حصہ ہے جب تک کہ پی ڈی ایم حکومت کے خلاف کھڑی ہے۔ جب مولانا فضل الرحمان اور نواز شریف ریزائنس کی طرف آتے ہیں یا GHQ کے سامنے دھرنا دینے کی باتیں کرتے ہیں یا پھر لانگ مارچ کو اپنے مطابق لے کے چلنا چاہتے ہیں، تو اس پہ آصف علی زرداری نے اینڈ پہ صاف صاف کہہ دیا کہ ہم اس پی ڈی ایم کا حصہ تب تک ہیں جب تک اس کا موقف وہی رہے گا جو ہم بھی چاہتے ہیں، ورنہ ہماری راہیں کچھ اور ہیں اور آپ کی راہیں کچھ اور ہیں۔ ہم جنگ صرف اور صرف حکومت سے کرنا چاہتے ہیں، ہمیں فوج سے اسٹیبلشمنٹ سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، اس ٹائم ہم ان سے کوئی جنگ نہیں کرنا چاہتے۔ تو جی ناظرین، پی ڈی ایم کے اس صدارتی اجلاس پہ آصف علی زرداری کی اسپیچ اور نواز شریف اور مولانا فضل الرحمان کے ریزائن دینے پہ فوکس، ساری چیزوں پہ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا، اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے لائک ضرور کیجیے گا، ریئل ٹاک ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور مزید اپڈیٹس کے لیے نیچے دیے گئے بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیے گا۔